अवधनामा की वीडियोस देखने के लिए पहले सब्सक्राइब पर क्लिक करें और फिर बेल पर भी क्लिक करना ना भूलें। नाज़रीन आदाब, 15 सितंबर 2020 मुताबिक 26 मुहर्रम के अवधनामा वॉइस एडिशन में मैं मुझसे रजा आपका खैर मकदम करता हूँ। सफ़े अव्वल की पहली खबर में लोकसभा मानसून इजलास का जिक्र मौजूद है, जिसकी तफसील में अखबार लिखता है, कोरोना वबा की वजह से लोकसभा में मानसून इजलास के पहले दिन का नज़ारा आज बहुत हद तक बदला हुआ नजर आया। अरकान के बैठने की जगह बदली हुई थी और एक रुकन से दूसरे रुकन के दरमियान काफ़ी फासला होने के साथ ही शीशा भी हायल था। पार्लियामेंट के मानसून इजलास के पहले दिन लोकसभा ने कौमी हिंदुस्तानी निज़ाम तिब कमीशन बिल 2020 और कौमी होम्योपैथी कमीशन बिल 2020 को मंजूर कर लिया। ये दोनों बिल पहले ही राज्यसभा में मंजूर हो चुके हैं। वजीर सेहत और ख़ानदानी बहबूद डॉक्टर हर्षवर्धन ने लोकसभा में इन दोनों बिल को बहस के लिए पेश किया। इसके अलावा मुआविन तौलीदी टेक्नोलॉजी IART की खिदमात को रेगुलेट करने के लिए मुजवज़ा कानून से मुतालिक बिल को भी आज लोकसभा में पेश किया गया। इसी से मुत्तसिल कॉलम में शायद खबरों के मुताबिक हरिवंश दोबारा राज्यसभा के डिप्टी चेयरमैन मुंतखब हुए और मानसून इजलास के लिए नए इंतजाम को लोकसभा की मंजूरी मिल गई है। दूसरी बड़ी खबर के मुताबिक दिल्ली तशद्दुद मामले में गिरफ्तार उमर खालिद को यहाँ की एक अदालत ने पीर के रोज 10 दिन की पुलिस रिमांड में भेज दिया है। ताज़ा तरीन खबरों के मुताबिक अपूर्वानंद और हर्ष मंदिर जैसी 12 हस्तियों ने एक मुश्तरका बयान जारी करके उमर खालिद की गिरफ्तारी की सख्त अल्फाज में मजम्मत की है। दूसरी तरफ उमर खालिद की गिरफ्तारी को लेकर सीनियर वकील प्रशांत भूषण ने सवाल भी खड़े किए हैं। उन्होंने ट्वीट करते हुए कहा है कि पुलिस की जानिब से जांच की आड़ में पुरअमन तरीके से एहतजाज करने वाले कारकुनों को फंसाने की ये साजिश है। जो की जानिब से किया जाने वाला अलर्ट भी इसी सफ़े पर मौजूद है, जिसमें तंजीम ने कहा है कि यूरोप में अक्टूबर और नवंबर में कोरोना वायरस के बायस अमवात में इजाफा हो सकता है। इसके अलावा सऊदी अरब का ऐलान 1 जनवरी से सफरी पाबंदियों का मुकम्मल खात्मा होगा और अक्टूबर के आखिर तक अमेरिका की दवासाज कंपनी फायर्स की वैक्सीन के मौसर होने के इम्कान की खबर भी इसी सफ़े पर मौजूद है। नाज़रीन, अवधनामा के जहानुमा सफ़े पर पहली खबर के मुताबिक अफगानिस्तान में तवील जंग के खात्मे के लिए बैनुल अफ़गान मुज़ाकरात शुरू होने के बावजूद अफगान फोर्सेज और तालिबान के दरमियान झड़पों का सिलसिला जारी है। अफगान वज़ारत दिफा के तर्जुमान फवाद अमान ने कहा है कि बैनुल अफ़गान मुज़ाकरात के आगाज से कबल उम्मीद की जा रही थी कि तालिबान की जानिब से हमलों में कमी आएगी, लेकिन बदकिस्मती से सिक्योरिटी फोर्सेज पर हमलों की तादाद में और इजाफा हो गया है। तर्जुमान के मुताबिक जुमे को मुज़ाकरात के आगाज से कबल तालिबान ने मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में अफगान फोर्सेज और सरकारी तनसीबात पर 18 हमले किए। उन्होंने कहा कि तालिबान की जानिब से हफ्ते को किए जाने वाले हमलों से मुताल्लिक उनके पास दुरुस्त मालूमात नहीं है। अलबत्ता इन हमलों में कमी के बजाय और इजाफा हुआ है। अफगानिस्तान के सूबे कंदरोज और कापिसा के हुक्काम ने तालिबान की जानिब से हफ्ते को किए जाने वाले हमलों की तस्दीक की है। अमेरिका के सदारती इंतखाब के उम्मीदवार और मौजूदा सदर ट्रंप के हरीफ जो बाइडन ने ईरान के सिलसिले में ट्रंप इंतजामिया की पॉलिसियों पर कड़ी नुक्ताचीनी करते हुए उसे नाकाम करार दिया है और इस हवाले से अपनी पॉलिसियों की वजाहत भी की है। इरना की रिपोर्ट के मुताबिक डेमोक्रेट पार्टी के सदारती उम्मीदवार जो बाइडन ने अमरीकी सदर को नाकाम करार देते हुए कहा कि उन्होंने ईरान के साथ तय पाने वाले जामे एटमी मुआहदे से निकलकर एक बड़ी गलती की और कौमी मफादात के खिलाफ कदम उठाया। इसराइल में मुजाहिरीन कई हफ्तों से पे दर पे हफ्ते और इतवार की रात में वजीर आजम नेतन्याहू के खिलाफ मुजाहरे करके उनके इस्तीफे का मुतालिबा कर रहे हैं। मकबूजा फिलिस्तीन में हालिया महीनों के दौरान इसराइली वजीर आजम के खानदानी बदउनवानियों और कोरोना वायरस को काबू कर पाने में उनकी कमजोर कारकर्दगी के खिलाफ मुजाहरे होते रहे हैं और ये सिलसिला बदस्तूर जारी है। इसराइल में कोरोना वायरस की दूसरी लहर के बायस बढ़ते मुतासरीन के पेश नजर कौमी सतह पर एक मरतबा फिर लॉकडाउन नाफिज किए जाने की खबर है, जबकि फ्रांस में यौमिया मुतासरीन की तादाद 10,000 से भी बढ़ गई है। यूरोप समेत दुनिया के मुताअद्दिद ममालिक को कोरोना वायरस की दूसरी लहर का सामना है, जबकि इंडिया समेत चंद ममालिक में भी पहली लहर ही काबू में नहीं आ रही और मुतासरीन और हलाकतों में मुसलसल इजाफा हो रहा है। इसराइल की जानिब से दोबारा लॉकडाउन नाफिज करने के ऐलान के बाद यह दुनिया का पहला ऐसा मुल्क बन गया है जहां दोबारा कौमी सतह पर लॉकडाउन का निफाज किया गया है। बहरीन के वजीर खारिजा अब्दुल लतीफ अमेरिका के दारुल हुकूमत वाशिंगटन पहुंच चुके हैं। वो मंगल 15 सितंबर को व्हाइट हाउस में मुत्तहिदा अरब इमारात और इसराइल के दरमियान अमन मुआहदे पर दस्तखत की तकरीब में शिरकत करेंगे। इस मौके पर बहरीन और इसराइल के दरमियान अमन समझौते पर भी दस्तखत किए जाएंगे। मुत्तहिदा अरब इमारात की बैनुल अक़वामी ताउन के उमूर की वज़ीर ममलकत रीम अल हाशमी ने बावर कराया है कि उनका मुल्क मसले फलस्तीन के 2 रियासती हल की हिमायत करता है और इस हल को फिर से मुज़ाकरात की मेज पर पेश करने के लिए कोशा है। रीम इमारात के उस वफ्द में शामिल है जो मंगल के रोज इसराइल के साथ अमन मुआहदे पर दस्तखत के सिलसिले में वाशिंगटन पहुंच चुका है।
नाजरीन, 15 सितंबर 2020 के अवधनामा के सफ़ा 3 पर शाये पहली रिपोर्ट के मुताबिक उत्तर प्रदेश के वज़ीर आला योगी आदित्यनाथ ने कहा है कि रियासती हुकूमत सरमायाकारों और आवाम को कारामद और आसान सहूलियात फराहम कराने के लिए पुरअज़्म है। उन्होंने कहा कि इज़ ऑफ डूइंग बिजनेस को मज़ीद बेहतर बनाने के लिए ज़रूरी है कि सरमायाकारों और आवाम को एक क्लिक पर बंदोबस्त का फ़ायदा मिल सके। इसके लिए लाइसेंस के अमल को पूरी तरह आसान बनाया जाना बेहद ज़रूरी है। उन्होंने सभी महकमों को इससे मुताल्लिक की जाने वाली कोशिशों को रफ्तार देने की हिदायत दी। वज़ीर आला आज यहाँ लोक भवन में इज़ ऑफ डूइंग बिजनेस के सिलसिले में जायजा मीटिंग की सदारत कर रहे थे। उन्होंने कहा कि इज़ ऑफ डूइंग बिजनेस की दर्जेबंदी में 12 पायदान की छलांग लगाकर उत्तर प्रदेश ने पूरे मुल्क में दूसरा मकाम हासिल किया है। वज़ीर आला ने कहा कि मरकजी वजारत तिजारत और सनत के महकमे सनती फ़रोग़ और दाखिली तिजारत के जरिए मुख्तलिफ इस्लाहात की तजवीज़ पेश की गई है। उन्होंने मुतल्लिका महकमों को इन इस्लाहात को मुकर्ररा वक्त पर नाफिज करने की हिदायत देते हुए कहा कि एक्शन प्लान तैयार करके इस सिलसिले में कार्रवाई की जाए। एक दूसरी खबर के मुताबिक लोक भवन में एक आला सतही मीटिंग में अनलॉक बंदोबस्त का जायजा लेते हुए उत्तर प्रदेश के वज़ीर आला योगी आदित्यनाथ ने कहा कि कॉन्ट्रैक्ट ट्रेसिंग के काम को पूरी फ़आलियत के साथ किया जाए। इस कार्रवाई को मौसर तरीके से करने के लिए उन्होंने ज़रूरत के मुताबिक सर्विलांस टीम की तादाद में इजाफे की भी हिदायत दी और कहा कि कोविड-19 के पेश नज़र अस्पतालों और तिब्बी इदारों में मुनासिब मिक़दार में सभी ज़रूरी दवाएं मुहैया हों, कहीं भी दवाओं की जमाखोरी न होने पाए। अगर ऐसा हुआ तो कसूरवारों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाए। वज़ीर आला ने कहा कि रियासत में कायम ऑक्सीजन प्लांट्स रियासत के सभी मेडिकल कॉलेजों में मुकर्ररा शरह पर ऑक्सीजन की सप्लाई करें। उन्होंने ऑक्सीजन की ब्लैक मार्केटिंग की शिकायत मौसूल होने पर सख्त कार्रवाई करने की भी हिदायत दी। उत्तर प्रदेश के नायब वज़ीर आला जनाब केशव प्रसाद मौर्य ने महकमा तामीरात आम्मा के अफसरान को हिदायत दी है कि सड़कों को गड्ढों से पाक करने का काम जंगी पैमाने पर मुहिम चलाकर किया जाए। उन्होंने कहा कि सड़कों की मरम्मत नौ तामीर कराए जाने के काम से जहां हुकूमत के इक़्तिसादी निज़ाम को मजबूत करना और लोगों को आमद-ओ-रफ्त के बेहतर वसाइल फराहम करना है, वहीं ज़्यादा से ज़्यादा मजदूरों और कारीगरों को रोज़गार फराहम करना भी है। लोक भवन में प्रेस नुमाइंदों से खिताब करते हुए एडिशनल चीफ सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन एंड होम ने बताया कि वज़ीर आला ने हिदायत दी है कि राबते का सुराग लगाने का काम फ़आल तौर पर किया जाए। इसको मौसर तरीके से अंजाम देने के लिए ज़रूरत के मुताबिक निगरानी टीमों की तादाद में इजाफा किया जाए। उन्होंने ड्रग कंट्रोलर को हिदायत देते हुए कहा कि वो इस बात को यकीनी बनाएं कि कोविड-19 के पेश नज़र तमाम ज़रूरी दवाएं अस्पतालों और तिब्बी इदारों में मुनासिब मिक़दार में दस्तयाब हों, कहीं भी दवाओं की जमाखोरी नहीं होना चाहिए। जनाब ने बताया कि कोविड-19 टेस्ट का काम रियासत में तेज रफ्तारी के साथ जारी है। रियासत में कल एक दिन में 1,30,352 नमूनों की जांच की गई। रियासत में अब तक 76,36,000 से ज्यादा नमूनों की जांच की जा चुकी है। उन्होंने बताया कि गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान रियासत में कोरोना के 5,208 नए केस रिपोर्ट हुए हैं, जबकि रियासत में कोरोना के 67,287 केस एक्टिव हैं। रियासत में पिछले 24 घंटों में कोरोना के 5,932 अफराद का इलाज किया गया। इस तरह रियासत में अब तक 3,17,000 मरीज मुकम्मल तौर पर इलाज करा चुके हैं। उत्तर प्रदेश के वजीर कानून इंसाफ नीज़देही इंजीनियरिंग जनाब ब्रिजेश पाठक ने अफसरान को हिदायत दी है कि कोविड कंट्रोल रूम को मजीद मुस्तहकम बनाया जाए ताकि किसी भी मरीज की इत्तला मिलने पर उसको फौरन कोविड अस्पताल में भर्ती कराया जाए। उन्होंने होम आइसोलेशन में रहने वाले मरीजों को जरूरी दवाएं अपने मुलाजिमीन के जरिए रजाकारों और इलाकाई कारपोरेटरों के तवस्सुस से फराहम कराई जाने की भी हिदायत दी। पाठक आज विधान भवन वाक़े अपने दफ्तर में कोविड-19 से मुतालिक अफसरान के साथ मीटिंग कर रहे थे। अवधनामा के इदारती सफ़े पर पहला मजमून डॉक्टर सलीम खान का उत्तर प्रदेश की सियासत में कांग्रेस और कांग्रेस में सियासत शाये हुआ है, जिसमें वो लिखते हैं, हिंदुस्तान का सबसे बड़ा सूबा उत्तर प्रदेश है। आज जो कौमी मंजरनामा नजर आ रहा है उसकी बुनियादी वजह उत्तर प्रदेश में कांग्रेस का हाशिए पर पहुंच जाना और बीजेपी का सूबाई सियासत पर गालिब आ जाना है। इसके लिए कोई खास चाणक्य नीति नहीं बल्कि इत्तेफाक से पैदा होने वाले सियासी हालात जिम्मेदार हैं, जिसका फायदा बीजेपी को होता चला गया और कांग्रेस खसारे में जाती चली गई। दूसरी तहरीर मूसवी अली ज़ादे की दीनी मुक़द्दसात की तौहीन के नताइज से मुताल्लिक़ है, जिसमें वो लिखते हैं, इसमें कोई शक
نہیں کہ مذاہب پر تجزیاتی مذاکرہ ایک اچھی چیز ہے اور یہ ایک دوسرے کے مذاہب کی افہام و تفہیم اور قربت کا سبب بنتی ہے، اس لحاظ سے کہ ایک دوسرے کے سلسلے میں مذاہب کو جاننے کا سب سے اہم طریقہ باہمی گفتگو ہے، اور اگر یہ گفتگو عقلی اور منطقی ہو اور اس کا مقصد حقائق تک پہنچنا ہو تو یہ ایک دوسرے کی عمیق شناخت کا باعث بنے گی اور اس کے نتیجے میں پیروان ادیان الہی کی پیشرفت ہوگی۔ لیکن اگر عقلی اور منطقی گفتگو کے بجائے توہین، طنز اور تضحیک کا راستہ اختیار کیا جائے تو نہ صرف یہ کہ کوئی رائے حل نہیں نکلے گا بلکہ مذاہب کے ماننے والوں میں بدگمانی اور بے اعتمادی کی دیوار اور بھی اونچی ہوگی اور مذہب کی بنیاد پر پیدا ہونے والی دراریں مزید گہری ہو جائیں گی۔ اودھ-نامہ کے 5ویں صفحے پر 2 تحریریں امام سید سجاد علیہ السلام سے متعلق شائع ہوئی ہیں۔ پہلی تحریر میں علی سجاد رضوی لکھتے ہیں، 11 محرم کو فوج دشمن کے سالار ابن سعد نے اپنے کشتوں کو جمع کیا اور ان پر نماز پڑھ کر دفن کیا، مگر حسین علیہ السلام اور ان کے ساتھیوں کی لاشوں کو اسی طرح بے گور و کفن زمین گرم کربلا پر دھوپ میں چھوڑ دیا۔ یہ موقع سید سجاد علیہ السلام کے لیے انتہائی تکلیف کا تھا۔ وہ اس مقتل سے گزر رہے تھے تو یہ حالت تھی کہ قریب تھا کہ روح جسم سے جدا ہو جائے۔ انہیں اس کا صدمہ تھا کہ وہ اپنے باپ اور دوسرے عزیزوں کو دفن نہ کر سکے، وہ تو دشمنوں کے اسیر تھے اور کربلا سے کوفے لے جائے جا رہے تھے۔ دوسری تحریر مرتضیٰ مطہری کی ہے جس کا ترجمہ عابد عسکری نے کیا ہے۔ مضمون کا یہ اقتباس ملاحظہ ہو، امام زین العابدین علیہ السلام خلوص و محبت کا پیکر تھے۔ جب بھی آپ کہیں پر جاتے اور راستے میں کسی غریب و فقیر اور مسکین کو دیکھتے تو آپ کے قدم رک جاتے اور فوراً اس بےکس کی مدد کرتے، اور بےکسوں و بے نواؤں کی دلجوئی کرنا، ان کو سہارا دینا اور ان کی ضرورت پوری کرنا آپ کے فرائض منصبی میں شامل تھا۔ جن کا کوئی نہیں ہوتا تھا آپ اس کی دوسروں سے بڑھ کر ڈھارس بندھاتے، اس کو اپنے در دولت پر لے آتے اور اس کی ضرورت پوری کرتے تھے۔ ایک روز آپ کی نظر ایک جزامی شخص کوڑ کے مریض پر پڑی، لوگ اس سے نفرت کرتے ہوئے آگے گزر جاتے تھے، کوئی بھی اس سے بات کرنا گوارا نہ کرتا تھا۔ آپ اس کو اپنے گھر میں لائے اور اس کی خوب خاطر مدارات کی۔ اس کے علاوہ ڈاکٹر پیکر جعفری اترولی کی مناجات بحضور سید سجاد بھی اسی صفحے پر شائع ہوئی ہے۔ اودھ-نامہ کے صفحہ 7 کی پہلی خبر مہوبہ آتش بازی معاملے پر مشتمل ہے، جس کی تفصیل میں بتایا گیا ہے کہ اتر پردیش کے ضلع مہوبہ میں آتش بازی کے تاجر کی موت کے بعد اپوزیشن نے نظم و نسق کے معاملے میں ریاست کی یوگی حکومت کی سخت تنقید کی ہے۔ کانگریس کی جنرل سیکریٹری پرینکا گاندھی واڈرا نے کاروباری کے قتل کو جنگل راج کا خوفناک چہرہ قرار دیا تو وہیں اکھلیش یادو نے معطل پولیس کپتان اور ڈسٹرکٹ مجسٹریٹ کے خلاف نرمی برتنے کا الزام لگایا ہے۔ اسی سے متصل عام آدمی پارٹی کے وزیر سنجے سنگھ کا بیان شائع ہوا ہے جس میں انہوں نے کہا ہے کہ یوگی راج میں ڈی ایم ایس پی رنگداری وصول رہے ہیں اور نہ دینے پر قتل کر رہے ہیں۔ اتر پردیش ہندی سنستھان کے ذریعے ہندی اور دیگر ہندوستانی زبانیں ربط باہم موضوع پر آج ایک آن لائن سیمینار کا انعقاد کیا گیا، جس کی صدارت ڈاکٹر سدانند پرساد گپت ایگزیکٹو چیئرمین اتر پردیش ہندی سنستھان نے کی۔ انہوں نے کہا کہ زبانی آزادی جو ہمیں ملنی چاہیے تھی وہ بدقسمتی سے ہمیں نہیں مل سکی ہے، انگریزی اس کا پیچھا نہیں چھوڑ رہی ہے۔ آج یوم ہندی کے موقع پر ہم سب کو چاہیے کہ ہم اپنی زبان کے ساتھ عزت کے ساتھ کھڑے رہنے کا عزم کریں۔ مولانا زاہد احمد زید پوری کے اہلیہ کے انتقال کی خبر بھی اسی صفحے پر موجود ہے۔ مرحومہ کا انتقال اتوار کے روز زیرا میڈیکل کالج میں دل کا دورہ پڑنے کی وجہ سے ہوا تھا۔ نماز جنازہ مولانا موصوف نے پڑھائی جبکہ مجلس کو میسم زیدی نے خطاب کیا۔ مرحومہ کی تدفین امداد حسین خان کی کربلا میں عمل میں آئی۔ صفحے کے ذیلی حصے میں باز گشت آن لائن ادبی فورم کی جانب سے میر امن کی تصنیف باغ و بہار کے دوسرے درویش کی سیر کے منتخب حصوں کی پیشکش اور تنقیدی گفتگو پر مبنی گوگل میٹ پر منعقدہ پروگرام کی رپورٹ شائع ہوئی ہے، جس میں مہمان خصوصی کی حیثیت سے قمر الہدا فریدی نے شرکت کی۔ باز گشت کے سرپرست پروفیسر بیگ احساس نے صدارتی خطبہ دیا جبکہ ڈاکٹر شمیم احمد نے داستان کے منتخب حصے پیش کیے۔ اس کے علاوہ ڈاکٹر سید محمود کاظمی، ڈاکٹر احمد خان اور ڈاکٹر ریشمہ پروین نے جلسے میں اظہار خیال کیا۔ پروگرام کے کنوینر ڈاکٹر فیروز عالم نے بحسن خوبی جلسے کے انتظامی کارروائی انجام دی۔ ناظرین، اودھ-نامہ کا صفحہ آخر آج علامہ ضمیر اختر نقوی سے منسوب ہے، جس میں بتایا گیا ہے کہ مایہ ناز مذہبی اسکالر علامہ ضمیر اختر نقوی دل کا دورہ پڑنے سے انتقال کر گئے۔ ان کی عمر 76 برس تھی۔ قریبی رفقا کے مطابق علامہ ضمیر اختر نقوی کو رات گئے نجی اسپتال منتقل کیا گیا تھا جہاں وہ انتقال کر گئے۔ قریبی رفقا کے مطابق ڈاکٹر علامہ ضمیر اختر نقوی کی نماز جنازہ بعد نماز مغرب شہدائے کربلا امام بارگاہ انچولی سوسائٹی میں ادا کی گئی جبکہ تدفین وادی حسین قبرستان میں عمل میں آئی۔ علامہ ضمیر اختر نقوی بھارت کے شہر لکھنؤ میں پیدا ہوئے۔ وہ خطیب کے ساتھ
شاعر بھی تھے. انہوں نے شاعری، مرثیہ نگاری سمیت درجنوں کتابیں لکھی. علامہ ضمیر اختر نقوی نے شہزادہ قاسم ابن حسن پر 2 جلدوں پر مشتمل سوانح تحریر کی. ان کی تصنیف معراج خطابت بھی 5 جلدوں پر مشتمل ہے. اس کے علاوہ بھی ان کی درجنوں کتابیں ہیں. پروفیسر شاہ عارف ندولوی نے کہا کہ علامہ ضمیر اختر نقوی کے اچانک انتقال کی خبر سے بے حد صدمہ ہوا. وہ ایک بین الاقوامی مقبول خطیب، عالم دین، ماہر رسائی ادب اور ایک اچھے ادیب تھے. ان کا کتب خانہ نایاب قدیم کتابوں اور مخطوطات کا بہت بڑا ذخیرہ ہے اور وہ ہمیشہ ان کتابوں کی تدوین و ترتیب میں لگے رہتے تھے. ان کی بہت سی کتابیں شائع ہوئیں. خاص طور پر اردو کا ایک رسالہ القلم کے نام سے نکالا کرتے تھے جس میں دنیا کے تمام بڑے ادیبوں کے مضامین شائع ہوتے تھے. مرثیے پر انہوں نے تحقیقی اور گراں قدر کام کیا تھا جو مستقل طور پر شائع ہوتے رہتے تھے. وہ لکھنؤ کی زبان اور تہذیب کے ایک ایسے سفیر تھے جنہوں نے اپنی تقریروں اور خطابت کے ذریعے سے دنیا کے کونے کونے میں زبان و بیان کی خوبصورتی کو پہنچایا. وہ ایک ایسے ادیب و عالم دین تھے جو اپنی زبان اور کردار، محبت اور رہنمائی کی آپ اپنی مثال تھے. پروفیسر شاہ عارف ندولوی نے کہا کہ ان کے انتقال سے ایک ایسا خلا پیدا ہو گیا ہے جو عرصے تک پر نہیں ہو سکے گا. میں ان کے تمام اعزاء، شاگردوں اور چاہنے والوں کو دلی تعزیت پیش کرتا ہوں. خدا انہیں جوار رحمت میں جگہ عطا فرمائے اور ان کے متعلقین کو صبر کی طاقت دے. آیت اللہ سید حمید الحسن نے علامہ ضمیر اختر نقوی کے انتقال پر کہا کہ مرحوم تعلیمات اہل بیت اطہار کے ایک اچھے مبلغ تھے جنہوں نے اہل بیت کے فضائل و اعجاز کو عوام تک پہنچایا. ان کا یہ سانحہ انتقال ایک بڑا نقصان ہے. ظفر الحسن جلال پوری، جنرل سیکریٹری آف انڈیا شیعہ سماج دہلی نے کہا کہ علامہ ضمیر اختر نقوی مرحوم اعلی اللہ مقامہ، جن کی تحریروں میں ولایت علی کی خوشبو مہکتی تھی، جن کی تقریر میں امن و شانتی کے پھول کھلتے تھے، یعنی محقق، علامہ، دانشور، اسکالر ڈاکٹر ضمیر اختر نقوی جو ہمارے درمیان نہیں رہے. ہم بے حد افسوس کر رہے ہیں. اکثر وہ رہتے تھے پاکستان میں مگر باتیں ہندوستان کی کرتے تھے. اللہ تعالیٰ ان کو جوار معصومین میں جگہ عنایت فرمائے. مرحوم کے انتقال پر جامعہ نازمیہ کے پرنسپل مولانا فرید الحسن نے اظہار غم کرتے ہوئے کہا کہ انہوں نے ایک عرصے تک دین کی تبلیغ کی جس کا فقط پاکستان ہی میں نہیں بلکہ دنیا کے گوشے گوشے میں اثر دیکھنے کو ملا. وہ ایک ملنسار اور خلیق انسان تھے جو محفل میں مرکز کی حیثیت رکھتے تھے. ان کے انتقال نے پوری فضا کو مغموم کر دیا ہے. ڈاکٹر ریحان حسن نے کہا کہ دنیا ادب میں ایسے خوش قسمت ادیب اور ناقدین کم ہوئے ہیں کہ جنہیں ان کی زندگی میں ہی ان کی گراں قدر تصنیفات اور تالیفات کے سبب سراہا گیا ہو. انہی ادیبوں میں ضمیر اختر نقوی بھی تھے کہ جن کی علمی و ادبی خدمات کو ان کی حیات میں ہی قدر کی نگاہوں سے دیکھا گیا اور سراہا بھی گیا. وہ شہر کراچی میں ایک ادارے کی حیثیت رکھتے تھے. ایسے ادیب، خطیب، دانشور اور صاحب قلم سے محرومی علمی و ادبی حلقے کے لیے ناقابل تلافی نقصان ہے. افہام زماں سوسائٹی کے دفتر دولت گنج لکھنؤ میں سوسائٹی کے صدر سید علی میسم نقوی ایڈوکیٹ کی صدارت میں ایک تعزیتی جلسے کا انعقاد کیا گیا جس میں ذاکر اہل بیت علامہ ضمیر اختر نقوی کے انتقال پرملال پر گہرے رنج و غم کا اظہار کیا گیا. سید کامل رضوی زید پوری نے کہا کہ علامہ ضمیر اختر نقوی صاحب کا جانا خاص طور سے ادب اور خطابت کے لیے ایک بڑا نقصان ہے. مرحوم لکھنؤ میں ہی پیدا ہوئے اور آزادی کے کچھ عرصے بعد 1967 میں پاکستان چلے گئے اور کراچی میں مقیم ہو گئے. مرحوم نے حسین آباد کالج، گورنمنٹ جوبلی کالج اور شیعہ کالج لکھنؤ سے اپنی ابتدائی تعلیم حاصل کی اور گریجویشن بھی کیا. قاضی سید محمد اسد نے کہا مجلس کا آج فرش بچھے گا بہشت میں، مجلس پڑھیں گے روبرو سجاد کے ضمیر. وارثان غم حسین کے سامنے ضرور پڑھیے گا مجلس، مصائب میں رلائیے گا بھی، لیکن ہمیں زبردستی روتا چھوڑ گئے. دیکھ لیجئے خود ہی آنسو رک نہیں رہے ہیں. یہ ادا اچھی نہ تھی، کچھ بات کر کے جاتے. قبلہ یہ کیا ظلم کیا آپ نے؟ جائیے آج سے ہم آپ کا واٹس ایپ اکاؤنٹ ہی نہیں کھولیں گے، ایک میسج نہیں کریں گے آپ کو، دیکھ لیجئے گا. ایک میسج نہیں کریں گے آپ کو، دیکھ لیجئے گا. انا للہ و انا الیہ راجعون.